माफूकुल फितरत मुकाशवा। हमें आज उन लोगों की बात सुनने में बहुत मोहतात रहना चाहिए जो खुदा से बराह रास्त मिलने और मखसूस मुकाशफात हासिल करने का दावा करते हैं। मैं नवीद मलिक आपकी खिदमत में हाजिर हूं और इस मौजू पर बात करता हूं। आइए मुकाशफा बाब 4 आयात 2 से 5 पर नजर डालते हैं। लिखा है, फौरन मैं रूह में आ गया। अब जब आप इस जुमले को देखते हैं रूह में, तो यह कुछ जाना पहचाना लगता है। यह हर मसीही की बात है ना? हर मसीही की। फौरन मैं रूह में आ गया और क्या देखता हूं कि आसमान पर एक तख्त रखा है। अब एक बार जब आप आगे बढ़ते हैं तो इसके साथ हम आहंग होना काफी मुख्तलिफ है, क्योंकि यूहन्ना इस रोया में खुदा को देख रहा है और यहां खुदा की तारीफ इस तरह की गई है कि उस तख्त पर कोई बैठा है। वैसे यूहन्ना अपने मौजूदा हालत में खुदा को देखकर जिंदा नहीं रह सकता था, क्योंकि वो अपने जलाली बदन में नहीं था, वो गुनाह से मुबर्रा नहीं था, और कोई ऐसा नहीं होगा जो खुदा को देख सके जबकि अभी उसकी जिंदगी में गुनाह हो। हमें मुकम्मल तौर पर उसकी शबी में तब्दील होना होगा ताकि हम उसे वैसा ही देख पाएं जैसा कि वो है। इसलिए यूहन्ना ने हकीकत में खुदा को नहीं देखा, उसने खुदा को एक रोया में देखा, वरना वो जिंदा ना रह पाता। और ये एक हैरत अंगेज मंजर है, और जो उस पर बैठा है वो संगे यशब और अकीक सा मालूम होता है, और उस तख्त के गिर्द जुमर्द की सी एक धनक मालूम होती है। ये हैरत अंगेज मंजर था। वो आगे बढ़ते हुए कहते हैं, और उस तख्त के चौगिर्द 24 तख्त हैं, और उन तख्तों पर 24 बुजुर्ग सफेद पोशाक पहने हुए बैठे हैं, और उनके सरों पर सोने के ताज हैं, और उस तख्त में से बिजलियां और आवाजें और गरजें पैदा होती हैं। और वैसे मुकाशफा की किताब को सही माना में समझने और कुछ छिपे हुए माना को समझने की एक और कलीद दोहराए जाने वाले अल्फाज या बातों की तलाश करना है। और यहां एक बात दोहराई गई है जो आप हर रोया में देखेंगे, बिजली, गड़गड़ाहट और गरज। बिजली, आवाजें और गरज, आप इसे देखेंगे क्योंकि यह मुकाशफा की किताब में मुख्तलिफ रोयाओं से मुताल्लिक है। और एक दिलचस्प चैलेंज यह है कि मुकाशफा की किताब का मुतालिया करें और इन तमाम दोहराई गई बातों को तलाश करें। वो तमाम बयानात जो आपको इसके कुछ पहलुओं को समझने में मदद कर सकते हैं। और उस तख्त के सामने आग के साथ चिराग जल रहे हैं। ये खुदा की 7 रूहें हैं। और वैसे ये एक और फिक्रा है जिसे आप मुकाशफा की किताब में 3 या 4 बार देखेंगे। खुदा की 7 रूहें जो शायद रूहुल कुद्स की तरफ इशारा करती है। कामलियत का अदद जो कि बाप, बेटे और रूहुल कुद्स की कामलियत की तरफ इशारा करता है। कम से कम ये इसकी सबसे आम तशरीह है। अब जाहिर है, जब हम कहते हैं कि यूहन्ना रूह में था, तो मैंने कहा कि हम इसके साथ हम आहंग हो सकते हैं, क्योंकि अगर हम ईमानदार हैं तो पौलुस कहता है अगर हम रूह के सबब से जिंदा हैं तो रूह के मुवाफिक चलना भी चाहिए। अगर हमारे पास उसका रूह नहीं है तो हम इसके नहीं हैं, और हमें रूह के मुवाफिक जीना भी है, रूह की पैरवी करनी है। लेकिन समझने की अहम तरीन बात यह है कि रूह के सबब से जिंदा रहना और रूह के मुवाफिक चलना जरूरी नहीं कि वही चीज है जिसके बारे में यूहन्ना बात कर रहा था जब उसने कहा था मैं रूह में आ गया, क्योंकि यह एक बहुत ही अनोखा तजुर्बा है। हकीकत यह है
کہ عہد جدید میں صرف 2 رسولوں کو یوحنا جیسا تجربہ ہوا اور یوحنا ان میں سے ایک تھا، دوسرا پولوس رسول تھا۔ لیکن غور کریں کہ اس نے دوسرا کرنتھیوں 12 باب میں اس کے بارے میں کیا لکھا ہے۔ میں مسیح میں ایک شخص کو جانتا ہوں، وہ یکایک تیسرے آسمان تک اٹھا لیا گیا، اور بعد میں وہ اس حقیقت کی نشاندہی کرتا ہے کہ یہ وہی تھا، اور شاید یہی ہوا ہو۔ ہم یقین سے نہیں کہہ سکتے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ یہ شاید اس وقت ہوا تھا جب اسے لسترا میں سنسار کیا گیا تھا اور مردہ حالت میں چھوڑ دیا گیا تھا۔ اور آپ اس کا اندازہ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ وہ کہتا ہے 14 برس ہوئے، اور یہ تقریباً اسی وقت کی بات ہے جب وہ اس پہلے بشارتی سفر پر لسترا میں تھا۔ پھر وہ کہتا ہے نہ مجھے یہ معلوم کہ بدن سمیت، نہ یہ معلوم کہ بغیر بدن کے۔ بالفاظ دیگر اس وقت پولوس کو یہ معلوم نہیں ہے کہ آیا اسے جسمانی طور پر اٹھایا گیا، یا آیا اسے یوحنا کی طرح روح میں اٹھا لیا گیا۔ اس نے کہا مجھے معلوم نہیں، میں پیچھے مڑ کر دیکھتا ہوں، میں اب بھی نہیں جانتا، یہ خدا کو معلوم ہے۔ لیکن میں یہ جانتا ہوں، اس نے سنا اور میں جانتا ہوں کہ یہ سچ ہے، کیونکہ اس نے یعنی پولوس نے کہا میں وہ آدمی تھا۔ ایسی باتیں سنی جو کہنے کی نہیں اور جن کا کہنا آدمی کو روا نہیں۔ یہ ایک ناقابل یقین تجربہ ہے۔ اس کے علاوہ وہ کہتا ہے اور مکاشفوں کی زیادتی کے باعث میرے پھول جانے کے اندیشہ سے میرے جسم میں ایک کانٹا چبھویا گیا، یعنی شیطان کا قاصد، تاکہ میرے مکے مارے اور میں پھول نہ جاؤں۔ اور اس وقت ہم یہ بھی یقین سے نہیں کہہ سکتے کہ شیطان کا وہ قاصد کیا تھا۔ ہم یہ بھی نہیں جانتے کہ وہ کانٹا کیا تھا، لیکن ایک بات ہم جانتے ہیں کہ پولوس نے اس رویا میں یا اس تجربے میں جو کچھ دیکھا وہ اتنا ناقابل یقین تھا کہ وہ اس کے بارے میں بات نہیں کر سکتا تھا۔ اور اس کے علاوہ اسے یہ کانٹا چبویا گیا تھا تاکہ وہ انکسار یعنی حلیم رہے۔ یوحنا کو بھی ایسا ہی تجربہ ہوا۔ در حقیقت یہ ایک رویا تھی، لیکن یہ اتنا ناقابل یقین تھا کہ وہ اپنے چہرے کے بل گر گیا جیسے وہ کوئی مردہ آدمی ہو۔ اب آپ عہد عتیق میں جائیں، اور میں نے وہاں کچھ اصولوں پر غور کیا جو ہمیں دانییل کی کتاب اور دانییل کے تجربات کے مطالعہ سے حاصل ہوئے تھے، اور میں نے پرانے عہد نامے کے مردوں کا بھی خلاصہ کیا جن کے پاس یہ حیرت انگیز تجربات تھے۔ اور غور کریں، جب موسیٰ نے کوہ سینا پر خدا کے جلال کو دیکھا تو خداوند نے اسے ایک چٹان کی شگاف میں رکھا، کیونکہ کوئی بھی خداوند کا چہرہ دیکھ کر زندہ نہیں رہ سکتا۔ یہ حیرت انگیز بات ہے۔ عام مسیحی کے لیے یہ کوئی دوغلا تجربہ نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے روح میں چلنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یوحنا کی طرح ہم روح میں ہیں اور اس طرح منتقل ہوں گے جیسے وہ تھا۔ جب یسایہ نے خداوند کو ایک بڑی بلندی پر اونچے تخت پر بیٹھے دیکھا، تب وہ بول اٹھا، مجھ پر افسوس، میں تو برباد ہوا کیونکہ میرے ہونٹ ناپاک ہیں۔ اس تجربے میں اس کا گناہ اس پر واضح ہوا تھا۔ وہ بول اٹھا، مجھ پر افسوس۔ اور یہ ایک رویا تھی۔ دراصل یہ ایک رویا تھی۔ نمبر 3، جب یرمیا نے اسرائیل کے گناہ کے تعلق سے خدا کے نقطہ نظر کے بارے میں خدا کے
اعلانات کو سنا تو اس نے افسوس کا اظہار کیا، ہائے میرا دل، میرے پردہ دل میں درد ہے، کیونکہ اس نے خدا کے اعلانات کو سنا، نبوتی الفاظ کو سنا۔ میرا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک حیرت انگیز تجربہ ہے خدا کو کلام کرتے سننا۔ نمبر 4، جب حزقیل نے خداوند کے جلال کا ظہور دیکھا تو وہ اوندے منہ گر گیا، منہ کے بل گرنا۔ نمبر 5، جب دانییل کو دوسری رویا نظر آئی تو وہ جسمانی اور نفسیاتی طور پر اس قدر صدمے میں تھا کہ وہ کئی دنوں تک بیمار پڑا رہا۔ دانییل نے ایک اور رویا کے بعد لکھا، مجھ میں تاب نہ رہی کیونکہ میری تازگی پئی مردگی سے بدل گئی اور میری طاقت جاتی رہی۔ ان لوگوں کا سامنا زندہ خدا سے ہوا تھا، کچھ کا رویا کے ذریعہ، کچھ کا صرف الفاظ کے ذریعے، جہاں خدا نے ان سے بات کی۔ اور جب رسول پولس نے دمشق کے راستے میں جی اٹھے مسیح کو بولتے ہوئے سنا تو وہ 3 دن تک دیکھنے سے قاصر رہا۔ اور اس طرح جب یوحنا نے پتمس کے جزیرے پر جی اٹھے مسیح کا سامنا کیا تو وہ یسوع کے قدموں میں گر گیا۔ کیسے؟ شاید ایک مردہ کسی حالت ہو گئی تھی۔ میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں یوحنا کے تجربات، مجھے نہیں لگتا کہ وہ خود فریب تھا، مجھے نہیں لگتا کہ وہ نفسیاتی مرض میں مبتلا تھا، مجھے نہیں لگتا کہ وہ شیطان کے غلبے میں تھا، نہیں۔ اور یقینی طور پر اس نے یہ کتاب چالاکی سے لوگوں سے فائدہ اٹھانے کے لیے نہیں لکھی تھی کہ ان سے کچھ حاصل کر لے، نہیں، یا اپنے آپ کو اعلیٰ گرداننے کے لیے مجھے لکھنا ہے، نہیں، کہ یوحنا کا تجربہ اتنے عرصہ بعد بھی قابل اعتبار اور قابل عمل ہے۔ وہ وقت کی آزمائش پر پورا اترتا ہے۔ اور دوسری اہم اور دلچسپ بات، یہ بائبل کی مکمل کہانی کے ساتھ ہم آہنگ ہے۔ میں آپ کو کچھ دکھاتا ہوں جو واقعی دلچسپ ہے۔ میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہ سب کس طرح عہد عتیق سے تعلق رکھتا ہے۔ اگر آپ مکاشفہ کی کتاب کا مطالعہ کرتے ہیں اور ان مختلف رویاؤں کو دیکھیں تعارف اور اختتام سے، آپ کے پاس پرانے عہد نامے کے اقتباسات اور اشاروں کی ایک دلچسپ تعداد ہوگی۔ در حقیقت بعض لوگوں نے اس کا تخمینہ 348 پر لگایا ہے، جو مکاشفہ کی کتاب کے مطابق ہے۔ یہ روح القدس ہے جو انسان کے ذریعے کام کر رہا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ میں کہتا ہوں وہ وقت کی آزمائش پر پورا اترتا ہے۔ وہ دھوکہ باز نہیں تھا، وہ خود فریبی کا شکار نہیں ہوا، وہ شیطان کے تسلط کے تحت نہیں تھا۔ اس نے ہمیں خدا کا کلام دیا ہے۔ اب ہم سوال کی طرف چلتے ہیں۔ آپ ایسی کون سی مثالیں پیش کر سکتے ہیں جو اس اصول کی خلاف ورزی کو واضح طور پر ظاہر کرتی ہے؟ میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں، سب سے پہلے اور سب سے اہم، اگر آپ بدعات کا مطالعہ کریں تو زیادہ تر بدعات کے رہنماؤں نے خدا کے ساتھ تجربہ ہونے کا دعویٰ کیا ہے، جہاں اسے ایک مکاشفہ ملا ہو جس سے اس نے اس بدعت کو شروع کیا۔ سب سے اچھی مثال جوزف سمتھ کی ہوگی، جس نے کہا کہ فرشتہ مورونی نے ان مصری ہائیروگلیفکس یعنی ان تختیوں سے پردہ اٹھایا
जो अब मोर्मनों की किताब है, द बुक ऑफ मोर्मन, जिसने मुझे हमेशा मुतासर किया है। मैं नहीं कहता हूं, वो कहता है। वैसे ये 1800 की दहाई में हुआ था और मोर्मन की किताब किंग जेम्स अंग्रेजी में लिखी गई है, जो 1611 में लिखी गई थी। अंग्रेजी जबान 200 सालों में ड्रामाई तौर पर तब्दील हो गई थी। तो फिर फरिश्ता मोरूनी ने इसे इन मिस्री हायरोग्लिफिक्स को रिकॉर्ड करने और इनकी तशरीह और तर्जमा करने की इजाजत 1611 की अंग्रेजी में क्यों दी होगी? ये अपने आप में मोर्मन की किताब की सदाकत को नाअहल करार देगा। सिर्फ यही बयान, क्योंकि इसका कोई मतलब नहीं बनता। इससे हमें पता चलता है कि ये एक इंसानी काम है और इसने किंग जेम्स वर्जन को जबान के तौर पर इस्तेमाल किया ताकि वो इन ख्यालात को लेकर अपनी किताब में शामिल करे। और अगर आप मोर्मन्स की किताब द बुक ऑफ मोर्मन्स पढ़ते हैं तो इसमें किंग जेम्स वर्जनों के इन तमाम हवाला जात को आसानी से पहचान सकते हैं। और मैं सिर्फ इतना कह रहा हूं, यह रिकॉर्ड का मामला है, तारीख का मामला है, इसे जरूर चेक करें। और दिलचस्प बात यह है कि द बुक ऑफ मोर्मन्स में सच्चाई है, लेकिन गुमराही और गलतियों के साथ। और सबसे बड़ी गलतियों में से एक यह है कि यीशु मसीह खुदा नहीं है, जबकि वो खुदा है ना? और ये यकीनी तौर पर इम्तिहान पास नहीं करता, यहां तक कि किंग जेम्स वर्जन का भी। बस अगर आप इन बिदात में से किसी एक को भी ले लें तो आप देखेंगे कि बहुत से लोगों को झूठे अंबिया ने गुमराह किया है, यानी वो लोग जो अपने गलत इरादों के तहत लोगों को गुमराह करते थे। आप मैरी बेकर एडी क्रिश्चियन साइंस के बारे में भी यही बात कह सकते हैं। आप तमाम बिदात के बारे में भी यही बात कह सकते हैं, तमाम इज़म्स के बारे में भी यही कह सकते हैं। लेकिन आप जानते हैं, ये बड़ी दिलचस्प बात है कि आज कुछ इंजीली मसीही मौजूद हैं जिनके पास बुनियादी तौर पर वही इलाहियात होगी जिस पर मैं यकीन करता हूं। वो कुछ ऐसे ही तजर्बात का दावा करते हैं। और मैंने एक मजमून में पढ़ा, मैंने एक बार पहले भी आपके साथ ये बात शेयर की थी, 2 पादरियों के बारे में जिन्होंने कहा था कि इनके पास पौलुस जैसा तजर्बा था और वो तीसरे आसमान पर उठाए गए थे। और उन्होंने इसे एक मैगजीन में रिकॉर्ड करवाया और मैंने इसे पढ़ा और मेरे जहन में एक सवाल था। मुझे हैरत है कि उनके जिस्म में कांटा सा चुभोया गया। अगर पौलुस रसूल तीसरे आसमान तक गया था और इसे पूरी जिंदगी की इनकसारी इख्तियार करने के लिए जो कांटा चुभोया गया, तो इनके जिस्म में वो कांटे कहां हैं? आज ऐसे लोग मौजूद हैं जो खुदा की मौजूदगी में आते, उसकी हुजूरी में आते और जाते रहते हैं और लोगों को यह पैगाम देते हैं कि वो ईमान रखते हैं, ईमानदार हैं। और जब आप वाकई इस पर गौर करते हैं तो ये या तो खुद फरेबी या शैतानी या चालाकी की बात निकलती है। अब मैंने इस पर बहुत वक्त लगाया है, लेकिन मुझे लगता है कि यह बहुत अहम बात है। अगर आप मेरी बात पर यकीन नहीं करते तो सिर्फ टीवी मुबश्शिरों को देखें, इनमें से कुछ और इनके दावे जिन पर आप ध्यान दें, और आप देखेंगे कि यह उसूल इतना अहम क्यों है। क्योंकि हम किताब मुकद्दस को सियाको सबाक से अलग करके और यूहन्ना जैसे तजर्बे से हटकर देख सकते हैं और इसका गलत इस्तेमाल कर सकते हैं और इसका गलत अतलाक कर सकते हैं जो खतरे से खाली नहीं है। लिहाजा हमें मोहतात रहना चाहिए,
ہمیں احتیاط سے کام لینا چاہیے اور ہمیں اس بات کو یقینی بنانے کی ضرورت ہے کہ زمین کے پل پٹ سے جو کچھ کہا جاتا ہے، ٹی وی پر، ریڈیو پر جو کچھ کہا جاتا ہے، ہم اس بات کی جانچ پڑتال کریں اور کتاب مقدس کی سچائی پر اس کی جانچ کی جائے، کیونکہ وہاں بہت سارے لوگ ہیں جو جوڑ توڑ کرتے رہتے ہیں، چالاکی کرتے ہیں اور کنٹرول کرتے رہتے ہیں۔ جیسے مکاشفہ کی کتاب لے لیں اور یہاں تک کہیں گے کہ خدا نے انہیں اس کو سمجھنے کی کلید یعنی چابی دی ہے، اور ایسے لوگ ہیں جو اس پر یقین رکھتے ہیں۔ لہٰذا ہمیں اس بارے میں بہت محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔